मेरा नाम मरियम है और मेरी बहन का नाम अस्मा था। हम दोनों एक ही क्लास में पढ़ती थीं। असल में मैं बड़ी थी लेकिन मेरे 2 साल ज़ाया हो गए तो मैं अपनी बहन के साथ ही हो गई थी और इस बात से हमें खुशी भी थी। हम दोनों अक्सर एक दूसरे के साथ बातें करती और हंस हंस के रास्ते गुजारती। हम लोग जॉइंट फैमिली में रहते थे। हमारे घर में पढ़ाई का कोई ख़ास रवाज नहीं था और ये बात समझी जाती थी कि जो लड़कियां पढ़ जाती हैं उनके दिमाग ख़राब हो जाते हैं। लेकिन हमारा कोई भाई नहीं था। बाबा ने हमें ही सब कुछ समझा था। हमारी एक और छोटी बहन भी थी जो ज़्यादा छोटी थी। हम 3 बहनें थीं और इसके साथ हमारे घर का माहौल बहुत प्यार भरा था। बाबा ने हमेशा हमारे पीछे ताने सुने थे, माँ ने भी, लेकिन उन्होंने कभी हमें ये महसूस नहीं होने दिया था कि हम कोई बोझ हैं। उनकी ये मोहब्बत और ख़्याल हमें मजबूत बनाता और हमें हौसला देता था। हम लोग एक साथ ही कॉलेज आया करती थी और साथ ही वापस आ जाती थी। सुबह का वक्त हुआ करता था जब सूरज की पहली किरणें हमारी छोटी सी गली के किनारे खेलती बच्ची पे पड़ती थीं और हवा में मिट्टी की खुशबू और सब्ज पौधों की खुशबू मिक्स हो जाती थी। बाबा का काम ज़्यादा अच्छा नहीं था इसलिए हमें रिक्शे या वैगन का किराया नहीं दे सकते थे, लेकिन हमें एक दूसरे का साथ था और हम खुश थीं। वैसे भी 2 बहनें थीं, एक साथ जाती थीं और एक साथ आती थीं। रास्ता थोड़ा लंबा था लेकिन बातों बातों में गुजर जाता था। हम अक्सर रात में छोटे छोटे खेल खेलते और कॉलेज की छोटी छोटी बातें शेयर करते। कभी कभी हम दोनों ने फूल चुनने के लिए रुक जाती और कभी किसी छोटे से दरख्त के साए में बैठ के पानी पीते। हम दोनों के दरमियान एक सुकून और खुशी की फ़िज़ा होती थी, जिसमें हमें दुनिया की कोई फ़िक्र महसूस नहीं होती थी। कॉलेज पहुंचते वक्त हम दोनों की खुशी और जोश की झलक हमारे चेहरे पे साफ दिखाई देती थी। हम अपनी क्लास में दाखिल होते और अपने साथ साथ हंसते खेलते दूसरे तलबा भी हमें देख के मुस्कुराते। कभी कभी उस्ताद भी हमारे जोश और हंसी पे मुस्कुरा देते। हम दोनों का रिश्ता सिर्फ बहनों का नहीं बल्कि दोस्तों जैसा भी था। हम एक दूसरे की हर बात को समझती और हर लम्हा साथ गुजारने की कोशिश करती थीं। ये सब कुछ हमारे लिए कुदरत की तरफ से एक नेमत की मानत था और हमें इसकी कदर हमेशा रहती थी। रास्ते में कभी कभार हमें छोटे छोटे रास्ते नज़र आते जिन पे हम कदम रख के छोटे खेतों के किनारे से गुजरते। वहाँ की सब्जियाँ और पौधे हमारे दिल को खुशी देते। कभी कभार किसी कुत्ते की भौंक या किसी परिंदे की चहचहाहट हमें हंसने पे मजबूर कर देती। हम दोनों अपने छोटे से घर के ख्याल में मगन रहते लेकिन बाहर की दुनिया भी हमारे लिए जादू जैसी होती और हम हर दिन उसका लुत्फ़ उठाते। मुझे तो कॉलेज जाने का टाइम और आने का टाइम ज़्यादा अच्छा लगता था। कॉलेज तो हमारा लड़कियों का ही था, उसमें कुछ ज़्यादा था नहीं। उसकी बिल्डिंग भी छोटी थी, ऐसा लगता था कि स्कूल ही है। बस नाम का कॉलेज था लेकिन सुबह जाते हुए कभी कभी हम गरम गरम चाय पी लेते, कोई खाने पीने की चीज़ ले लेते और कभी कभी वापस हम आते वक्त गोलगप्पे खा लेते। यहाँ पे साइड पे एक बड़ी सी मार्केट थी, उसका चक्कर लगाते हुए जाते। चीज़ों को देख लेते, खरीदने के तो पैसे नहीं थे लेकिन देख तो सकते थे। मैंने छोटी छोटी कमेटियाँ डाली हुई थी। कभी कमेटी निकल आती तो उस कमेटी के निकले हुए पैसों को हम लोग पूरा महीना इस्तेमाल करते। एक गोलगप्पे की दुकान थी जिससे हम लोग अक्सर गोलगप्पे खाया करते थे। गोलगप्पे होते भी सस्ते थे। कॉलेज से वापसी का जो हमारा पैदल आने का टाइम होता था वो किसी आउटिंग से कम नहीं होता था। रास्ते में छोटे छोटे बाजार आते जिनकी दुकानों के रंग बिरंगे शीशे और छोटे बड़े सामान की चमक हमें अपनी तरफ खींचती। कभी हम रुक के नए आने वाले कपड़ों के स्टाइल देखते, कभी कभी किसी दुकान के सामने लगे मीठे और खुशबूदार चॉकलेट्स को देख के हाथ बाहर बढ़ाते। कभी कभार गोलगप्पे खाने की ख्वाहिश हमें ज़्यादातर रोक नहीं पाती। उसका मज़ा अलग ही होता था। हम लोग अपने लंच बॉक्स तो लेके जाते नहीं थे लेकिन हमारे पास 50-50 रुपए होते थे और इसमें बहुत कुछ हो जाता था। 2 दिन के पैसे जमा करके हम दोनों अक्सर गोलगप्पे खा लिया करते। गोलगप्पे की दुकान पे एक लड़का काम करता था जिसका नाम शायद मुनीर था। उसका नाम मुझे काफ़ी अरसे बाद पता चला। वो मुझे अजीब नज़रों से देखता और अक्सर मेरी तरफ मुस्कुराता। मेरी छोटी बहन कहती थी कि ये आपको पसंद करता है, लेकिन उसने कभी कोई बात नहीं की थी और कभी कोई दस्तराज़ी भी नहीं की। एक दफ़ा हमारे पास फटा हुआ नोट था और हम गोलगप्पे खा चुके थे। हम परेशान थे कि अब क्या करेंगे? उसने हँस के कहा, कोई बात नहीं, और उसने वो फटा हुआ नोट अपनी जेब में रख लिया और अपनी जेब से सही वाला नोट निकाल के मालिक को दे दिया। तब से ऐसा लगा कि वो वाक़ई अपने दिल में मेरे लिए शायद कोई जज़्बात रखता है। लेकिन वो भी गरीब आदमी था और मेरे दिल में ऐसा कुछ नहीं था। वैसे वो बुरा इंसान नहीं था, इतना तो उसकी नेकी और खुलूस से पता चल ही जाता था। रास्ते में हवा में मसालों और तेज़ चटपटी खुशबू की खुशबू मिक्स होती और दुकानों की आवाज़ें।
لوگوں کی ہنسی اور بچوں کے کھیل کی آوازیں ایک ساتھ گونجتی تھیں۔ کبھی کبھی کسی چھوٹے سے پودے کے پاس بیٹھ کے ہم دونوں پانی پیتے اور ہنس ہنس کے راستے کی تھکن بھول جاتے۔ ہمارے لیے یہ واپسی کا وقت صرف گھر جانے کا نہیں بلکہ ایک چھوٹے سے میلے جیسا وقت تھا، جس میں خوشی، کھیل اور چھوٹی چھوٹی باتوں کا لطف شامل تھا۔ ہم دونوں کے چہروں پر مسکراہٹ اور آنکھوں میں چمک ہر دن اسی وقت پیدا ہوتی، اور یہی چھوٹے چھوٹے لمحات ہمیں زندگی میں سب سے زیادہ یاد رہتے تھے۔ جہاں یہ گول گپے والے کا چھوٹا سا ہوٹل تھا، اس کے آگے ایک لمبی سی گلی تھی اور اس گلی کا پہلا مکان تھا۔ گرمی بہت زیادہ بڑھ چکی تھی، سورج کی تپش زمین اور ہوا دونوں کو جلا رہی تھی، اور ہر طرف دھوپ کی تیز شعائیں پھیل رہی تھیں۔ میں اور اسما اپنے کالج سے واپس آ رہی تھیں۔ میں نے اچانک چکر آتے محسوس کیا اور میری ٹانگیں کمزور ہو گئیں۔ میں زمین پہ بیٹھ گئی۔ میری چھوٹی بہن اسما گھبرا گئی اور میرے پاس آ گئی۔ میری حالت خراب دیکھ کے اس کی آنکھوں میں فکر کی جھلک تھی، لیکن میرے سامنے اسی کارنر والے مکان کی سیڑھیاں دھل رہی تھیں۔ ایک بوڑھی عورت کھڑی تھی۔ اسے فوراً میری طرف قدم بڑھایا اور مجھے سہارا دیا۔ اس کے ہاتھ مضبوط اور گرم تھے، اس کی آواز میں مٹھاس تھی۔ اسے کہا، تم ٹھیک ہو جاؤ، اپنے گھر سے تھوڑا سا ٹھنڈا پانی لے آئی۔ اس نے ہاتھ میں گلاس پکڑا اور مجھے پانی پلایا۔ میں نے پانی پی کے سانس لیا اور تھوڑی سی جان آئی۔ اس نے کہا، آرام کرو، میرے گھر میں کوئی نہیں ہے، بس میں اور میرا شوہر ہوتے ہیں، تم آرام کر لو۔ میں نے فوراً کہا، نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے، ہم چلتے ہیں، ویسے بھی ہم کسی کے گھر میں کیسے بیٹھ سکتے ہیں۔ لیکن وہ عورت بہت شفیق اور مددگار تھی۔ اس کی آنکھوں میں نرمی اور محبت جھلک رہی تھی۔ اس نے کہا، سامنے والا گھر ہے میرا، اگر راستے میں آتے جاتے تمہیں پیاس لگے تو پانی پی لیا کرو۔ میں نے کہا، آنٹی ہم پانی لے کے چلتے ہیں، لیکن اتنی گرمی ہے کہ پانی ختم ہو جاتا ہے، اگر پانی بھی ہے تو گرم ہوتا ہے، گرم پانی پینے کا دل نہیں کرتا۔ اس نے ہنس کے کہا، اچھا کوئی بات نہیں، راستے میں 2 گھڑی رک کے میرے گھر سے ٹھنڈا پانی پی لیا کرو، اس کے بعد چلی جانا، تم لوگوں کا گھر اتنا بھی نزدیک نہیں کہ تم پیدل چل پڑو۔ ہم نے کہا، وہ بابا کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، آج کل تو وین والے بھی 4,000 روپے کرایہ مانگتے ہیں، ایک لڑکی کا اب 8,000 تو نہیں دے سکتے۔ اس نے کہا، کوئی بات نہیں، تم لوگ اپنے ماں باپ کا خیال کر رہے ہو، اللہ تمہارے لیے آسانی کرے گا۔ وہ عورت واقعی بہت اچھی تھی اور اس کی باتوں میں سچائی اور خلوص جھلک رہا تھا۔ ہم دونوں اس کے گھر سے باہر نکلیں اور میں نے دیکھا کہ گلی کے کنارے چھوٹے چھوٹے پودے اور جھاڑیاں تھیں جن پہ دھوپ کی تیز شعائیں پڑ رہی تھیں، لیکن سب کچھ ایک دلکش منظر پیش کر رہا تھا۔ ہوا میں مٹی کی خوشبو اور دھوپ کی گرم خوشبو مکس ہو رہی تھی اور اس کا اثر مجھے اچھا محسوس ہو رہا تھا۔ ہم دونوں اپنے قدم آگے بڑھاتے ہوئے راستے کی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہنس رہی تھیں اور کالج کی یادیں بھی آ رہی تھیں۔ کبھی کبھی ہم دونوں گول گپے والے کی دکان کی طرف دیکھتے اور منیر کا خیال آتا، وہ لڑکا جو ہمیشہ عجیب نظروں سے مجھے دیکھتا تھا۔ کبھی کبھی اس کی آنکھوں میں مسکراہٹ چھپتی اور کبھی خاموشی کا عالم ہوتا۔ اسما ہنستے ہوئے بولی، اگر وہ عورت مدد نہ کرتی تو منیر مدد کر دیتا، بس لمبی سی آواز دینی تھی، جیسے پنجابی فلموں میں ہیروئن ہیرو کو آواز دیتے۔ میں ہنس پڑی اور کہا، ایسے نہیں کہتے، اگر یہ بات گھر میں کسی کو پتہ چل گئی تو ہمارے کالج جانا بند ہو جائے گا۔ اسما نے کہا، میں پاگل ہوں، میں مذاق کر رہی ہوں۔ میں نے بھی ہنس کے اس کے ہاتھ پکڑے اور کہا، ہاں مذاق اچھا تھا۔ ہم دونوں راستے میں چلتی رہیں اور میں نے محسوس کیا کہ گرمی کے باوجود دل خوش ہے، ہر قدم پہ کچھ نہ کچھ نیا دیکھنے کو مل رہا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے کھیل رہے تھے اور ان کی ہنسی کی آوازیں ہماری آوازوں کے ساتھ گونج رہی تھیں۔ ہم نے دکانوں کے سامنے رک کے چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھیں، کبھی کبھی چاکلیٹ اور کھلونے، کبھی کبھی رنگ برنگے کپڑے اور جوتے دیکھ کے ہم دونوں کے دل خوش ہو جاتے۔ ہم دونوں کے ہاتھوں میں تھوڑے سے پیسے تھے اور ہم نے فیصلہ کیا کہ کبھی کبھی اپنے چھوٹے سے پیسوں سے خوشی کے لمحات خریدیں۔ ہم راستے میں چھوٹے چھوٹے درختوں کے نیچے بیٹھ کے پانی پی لیتے اور ہلکی ہلکی ہوا ہمیں تھوڑی سی راحت دیتی تھی۔ گرمی کے باوجود ہمارا حوصلہ بلند تھا۔ ہم دونوں کی ہنسی گلی میں گونج رہی تھی اور لوگ ہمیں دیکھ کے مسکرا دیتے۔ راستے میں ایک چھوٹا سا میدان آیا جہاں کچھ لڑکے کھیل رہے تھے۔ ہم دونوں نے قدم روکے، کچھ دیر کے لیے انہیں دیکھتے ہوئے ہنسی کی آوازیں سنی۔ میں نے اسما سے کہا، دیکھو کس طرح زندگی کے چھوٹے چھوٹے لمحے خوشی دے رہے ہیں۔ ہم دونوں کے لیے یہ سب کچھ کسی جادو سے کم نہیں تھا۔ ہم چلتی رہیں اور گلی کے کنارے چھوٹے چھوٹے پھول دیکھے جن پر سورج کی کرنیں پڑ رہی تھیں اور ہر پھول ایک الگ چمک پیدا کر رہا تھا۔ ہم دونوں نے فیصلہ کیا کہ کبھی کبھار ہم اس طرح راستے کے لمحات کا لطف اٹھائیں گے۔ آخر کار ہم اپنے گھر کے قریب پہنچے اور ہم دونوں نے محسوس کیا کہ ایک لمبی پیدل واپسی کے بعد بھی دل خوش ہے اور ہر لمحہ یادگار بن گیا ہے۔ گرمی، راستے کی مشقت، گول گپے، دکانیں، منیر اور وہ شفیق عورت، سب کچھ ایک حسین یاد بن گیا ہے۔
जो हमें हमेशा याद रहेगा। हम दोनों अपने घर में दाखिल हुई और मैंने अपने आप से कहा कि ज़िंदगी में छोटी-छोटी खुशियाँ और लोगों की मदद और ख़ुलूस सब कुछ एक लम्हे में दिल को सुकून दे सकता है। हम लोग जॉइंट फैमिली में रहते थे। हमारे घर के हालात बड़े ख़तरनाक थे। किचन सबका अलग-अलग था और यह निज़ाम 2 साल पहले ही शुरू हुआ था, लेकिन फिर भी मामलात अच्छे नहीं थे। हर कोई अपनी जगह अपने तरीके से काम करता और घर में कभी सुकून का माहौल नहीं होता था। एक चाची थीं जिनके 2 बेटे थे और एक ताई थी जिनके भी 2 बेटे थे, जबकि हमारे वालिद सिर्फ़ 3 बेटियों के साथ थे। दादी उन लोगों से बड़ा प्यार करती थी, हम लोगों से बिल्कुल भी प्यार नहीं करती थी। हर बात पे नज़र रखती और अक्सर हमारी माँ को भी छोटी-छोटी बातें सुनाती रहती। इस घर में कोई भी बात छुपी नहीं रहती थी और हम पे तो सबकी नज़र थी। हर कोई देखता था कि यहाँ कौन-सी लड़की किसके लिए कुछ गलत करे और कहाँ पे उन सबको तालियाँ बजाने का मौका मिल जाए। इसलिए हमारी माँ अक्सर बाबा से कहती थीं, "बस मैट्रिक करवा लिया था, काफ़ी है, कॉलेज नहीं भेजना चाहिए था।" लेकिन बाबा कहते थे, "मैट्रिक का क्या फ़ायदा?" और आजकल अगर लड़की की शादी करना मकसद भी हो तो लोग पूछते हैं कि लड़की कितनी पढ़ी लिखी है। ज़्यादा पढ़ी हुई लड़कियों के रिश्ते अच्छी जगह होते हैं। बाबा खुली सोच के मालिक थे, इसलिए हमारी पढ़ाई हो रही थी और घर में करने को कुछ नहीं था। हमारे पास ज़्यादा वसाइल नहीं थे और सबसे ज़्यादा गरीब भी हम ही थे। मेरे एक चाचू सरकारी मुलाजिम थे और वो बहुत ही ज़्यादा रिश्वत खाते थे, जबकि ताई अब्बू का अपना कारोबार था और पैसों के मामलात में ज़्यादा अच्छे नहीं थे। हमारे वालिद किसी वकील के साथ असिस्टेंट थे। इससे ज़्यादा पैसे नहीं होते थे, लेकिन वो हक हलाल की कमाई खाते थे और हमें हमेशा ये सिखाया कि ईमानदारी और मेहनत सबसे बड़ी चीज़ है। सब कहते थे बेटियां हैं 3-3, ऊपर से जेब खाली, पता नहीं क्या बनेगा और मुस्तकबिल में हमारी ज़िंदगी किस तरह चलेगी, कुछ पता नहीं था। ऐसे हालात में कॉलेज जाना और कॉलेज में दोस्तों से मिलना, पढ़ाई करना हमारे लिए खुशगवार एक्सपीरियंस था। रास्ते में छोटी-छोटी दुकानें, बाज़ार की रौनक, चॉकलेट और गोलगप्पे सब कुछ हमें खुशी देता और हमारे दिन के लम्हात खूबसूरत बनाते थे। हर दिन की पढ़ाई और कॉलेज के माहौल में हमें एक आज़ादी महसूस होती थी, जो घर में कहीं नहीं मिलती थी। कॉलेज में उस्तादों की बातें, किताबों की खुशबू और दोस्तों के साथ हँसी-मज़ाक हमारे लिए ज़िंदगी की छोटी खुशियों की तरह थे। हम अक्सर क्लास के दौरान और क्लास के बाद छोटी-छोटी बातें करते और हँसते रहते। अभी कॉलेज मुकम्मल होने में 6 महीने रह गए थे। इसीलिए हम एक भी छुट्टी नहीं करते थे, क्योंकि अगर छुट्टी कर ली तो घर बैठना पड़ता और सबकी बातें सुननी पड़ती। घर में हर कोई एक दूसरे पे नज़र रखता। हर बात पे तकरार या फिर बहस शुरू हो जाती। कभी-कभार चाची के बेटे या ताई के बेटे की शरारतें भी सुननी पड़ती और हमें कुछ कहने की इजाज़त नहीं थी। घर में सबकी नज़र हमारी तरफ होती और छोटी-छोटी बातों पर भी बड़ी-बड़ी बातें हो जाती। कॉलेज के दिन हमारे लिए एक रोशनी की तरह थे। हम सुबह जल्दी उठते और धूप की नरम किरणों और हवा के झोंकों के दरमियान रास्ते तय करते। हमारे चेहरे पर मुस्कुराहट और दिल में खुशी होती थी। हर कदम पर रास्ते की छोटी-छोटी खुशियाँ हमारे दिल को भरती थीं। कभी बाजार के स्टॉल, कभी फूलों की खुशबू, कभी बचपन के खेल और कॉलेज के दोस्त, सब कुछ हमें ज़िंदगी की रोशनी का एहसास दिलाता था। हर दिन नए ख्वाब और नए इरादे के साथ शुरू होता। हर दिन कॉलेज के बाद एक खुशगवार याद के साथ ख़त्म होता। घर की तंगी और हालात की मुश्किल के बावजूद कॉलेज का वक्त हमारे लिए एक आज़ाद फ़िज़ा का एहसास देता था। हम क्लास में बैठ के किताबों की खुशबू और उस्तादों की बातों में ख़ुद को मुकम्मल महसूस करते और दोस्तों के साथ हर लम्हा हँस हँस के गुजारते। हम कभी-कभी रास्ते में रुक के छोटे-छोटे गेम खेलते या फूलों के किनारे बैठ के पानी पीते और थोड़ी-सी छोटी खुशी से दिन मुकम्मल करते। ये सब कुछ हमारे दिल में खुशी पैदा करता और हमें हौसला देता कि ज़िंदगी की मुश्किलात के बावजूद भी हम आगे बढ़ सकते हैं। एक दिन सुबह-सुबह हम लोगों ने कॉलेज के लिए रवाना होना था। मौसम कुछ अजीब-सा था, बादल आसमान पे छा गए थे, लेकिन बारिश अभी शुरू नहीं हुई थी। हवा में नमी और ठंडक दोनों मौजूद थीं और हर तरफ भारी बादलों की घनी तह नज़र आ रही थी। अम्मी ने कहा कि आज ना जाओ, मौसम ख़राब है। मैंने फ़ौरन कहा, अम्मी मौसम ख़राब नहीं, मौसम अच्छा है। आगे पीछे तो इतनी गर्मी होती है, गर्मी में ही सड़ रहे होते हैं। आज तो मौसम अच्छा है, आज पढ़ने का मज़ा आएगा और थोड़ी ठंडी हवा हम भी खा लेंगे। माँ ने हंस के कहा, अच्छा ठीक है, ख्याल से आना, और साथ ये भी बताया कि आज ख़ानदान में किसी की शादी है और सब लोग उधर जा रहे हैं। लेकिन जब तक तुम लोग वापस आओगे तब तक सब लोग वापस आ जाएंगे, क्योंकि हमारा रास्ता लंबा था। हमारी छुट्टी 2:30 बजे होती थी और वापस आते-आते 3:30 बज जाते थे।
माँ ने कहा अगर हम लोग नहीं आए हुए और तुम लोग पहले पहुँच जाओ तो मैंने चाबी ऐड के नीचे रख दी है, दरवाज़ा खोल के अंदर आ जाना। शादी है, कुछ पता नहीं होता, देर सवेर हो जाती है। मैंने कहा ठीक है, हम लोग कॉलेज चलते हैं। मैं हमेशा जाने का कोई शौक़ नहीं रखती थी। शादी दूर पार की थी लेकिन घर के बड़ों का जाना ज़रूरी था। बाबा हमें ख़ानदान की शादी में नहीं ले जाते थे। वो कहते थे ऐसे ही लोग लड़कियों को देखते हैं, रिश्ते भेज देते हैं। अभी मेरी बेटियां पढ़ रही हैं, अभी मैंने रिश्ता करना ही नहीं, तो मैं क्यों इनको शो पीस बना के ले जाऊं। खैर हम लोग कॉलेज पहुंचे तो वाकई एक अच्छा दिन गुजरा। ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं हुई, हमने क्लास में दोस्तों के साथ हंसी मजाक किया, खाया पिया, ऐश की, मज़े की, बातें की, हर लम्हे का लुत्फ़ उठाया। इसके बाद छुट्टी का टाइम हुआ तो बादल ऊपर चढ़ गए और हवा में खुनकी बढ़ गई। मैंने कहा बस जल्दी जल्दी चलते हैं, ये ना हो बारिश तेज़ हो जाए। वही बात हुई जब हम रास्ते में दरमियान में पहुंचे थे। इतनी तेज़ बारिश शुरू हो गई कि कुछ भी साफ दिखाई नहीं दे रहा था। बड़े बड़े दरख्त टूट टूट के गिरने लगे। हवा में हर तरफ से शाखें और पत्ते उड़ रहे थे। मानसून का महीना था और बारिश ने पूरी ताकत दिखाई। हम लोग घबरा गए और खौफज़दा हो गए। सोचा रिक्शे में चलते हैं, अब पैदल जाने की क्या ज़रूरत है। लेकिन आज मस्ती में हम दोनों ने सारे पैसे भी खा लिए। मैंने कहा पैसे तो घर जाके भी दे देंगे। छोटी ने कहा घर में भी ना हुए तो। मैंने कहा चाबी तो होगी ना, घर में पैसे पड़े होंगे, उठा के दे देंगे। उसे कहा ठीक है, लेकिन हमें कोई रिक्शा नहीं मिल रहा था बारिश की वजह से। लगता था कि कहीं ना कहीं हर कोई बारिश से छुप के बैठा है। हम भी एक दरख्त के नीचे खड़े थे, लेकिन उसी दरख्त से ही मुझे डर लग रहा था कि कोई शाख हमारे ऊपर न गिर जाए। हवा में हर शाख हिल रही थी और पानी की बूंदें तेज़ रफ्तारी से ज़मीन पर गिर रही थीं। बहुत तेज़ बारिश थी और हवाएं इतनी तेज़ चल रही थीं कि कदम रखना मुश्किल था। हमें फ़ौरन कहीं न कहीं पनाह लेने की ज़रूरत थी। आज तो मुनीर का होटल भी बंद था, वरना हम शायद वहाँ साइड पे खड़े हो जाते। छोटी ने बेचैनी से कहा जल्दी सोचो, कुछ ना कुछ। ऐसी बारिश में तो घर भी ही नहीं पहुँच सकते, रिक्शा भी नहीं मिल रहा, पास पैसे भी नहीं, कोई मोबाइल भी नहीं, कहाँ जाएं। ये उस ज़माने की बात है जब ज़्यादा अकल नहीं थी हमारे अंदर, इसीलिए हम कोई भी फ़ैसला नहीं कर सकते थे जो बहुत ज़्यादा लॉजिकल भी नहीं होता था। क्योंकि हम लोग कॉलेज की लड़कियां थीं तो क्या उम्र थी हमारी, 17 18 19, यही तो उम्र थी। अचानक मेरी नज़र उस घर पे पड़ी। हम थोड़ा आगे बढ़े, बमुश्किल ही आगे पहुँचे। कपड़े हमारे बिल्कुल गीले हो गए थे। पानी की बूंदें हमारे चेहरों और बालों पे गिर रही थीं और हवा इतनी तेज़ चल रही थी कि हमें कदम रखने में दिक्कत हो रही थी। लेकिन वो घर हमें नज़र आ गया जिस घर से अक्सर हमने आंटी को देखा था, और उन्होंने हमारी मदद भी की थी। मैंने सोचा कि उनके घर चलते हैं, थोड़ी देर वहाँ बैठ जाएंगे, शायद उनके घर में कोई फ़ोन हो, फ़ोन करके कज़न को बुला लेंगे। घर में एक गाड़ी तो थी, लेकिन हमने कभी उस गाड़ी का इस्तेमाल नहीं किया था क्योंकि यह हमारी नहीं थी, लेकिन अब मुसीबत में तो इस्तेमाल कर ही सकते थे। मेरी छोटी बहन ने कहा ठीक है, और मैंने भी कहा हाँ चलें, हम लोग उस घर की तरफ चलते हैं। हम दोनों ने हाथ पकड़े और बारिश के पानी में अपने कदम आगे बढ़ाए। पानी हमारी जूतियों के अंदर जा रहा था और हर कदम पर ज़मीन की मिट्टी से पानी उड़ रहा था। हमने दस्तक दी। पहले तो किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। बारिश की आवाज़ इतनी तेज़ थी कि दस्तक की आवाज़ शायद किसी को सुनाई ही नहीं दे रही थी। शायद लाइट भी गई हुई थी। हमने ज़ोर से दस्तक दी तो एक बूढ़े आदमी ने दरवाज़ा खोला और उसकी शक्ल ने हमें फ़ौरन सनसनी में डाल दिया। हमें याद आया कि आंटी ने कहा था यहाँ घर में सिर्फ वो और मेरा शौहर रहते हैं। बूढ़े आदमी ने थोड़ा झुक के देखा और बोला जी क्या बात है। मैंने कहा आपकी बीवी हैं घर पे। उसने कहा हाँ बिल्कुल घर पे हैं। हमने कहा उन्हीं से मिलना है। उसे सर हिला के कहा आ जाओ अंदर आ जाओ। हम लोग अंदर दाखिल हुए और उसने दरवाज़ा ज़ोर से बंद कर दिया। बारिश की आवाज़ अब भी बाहर थी, लेकिन अंदर खामोशी ऐसी थी कि दिल की धड़कन की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। हमने सोचा कि सामने कमरे में आंटी होंगी, हमें देख के पहचान भी जाएंगी और मदद भी कर देंगी। लेकिन जैसे ही हम कमरे में पहुंचे, कदमों के नीचे से ज़मीन खाली महसूस हुई। एक अजीब खालीपन था। फर्श पे पानी के छोटे छोटे दाग थे, जैसे किसी ने कुछ दिनों से सफाई न की हो और गिर्द जमी हुई थी। हमने कहा अंकल आंटी तो नहीं है, फिर आपने झूठ क्यों बोला। अच्छा दरवाज़ा खोल दें, हम जाना चाहते हैं। उसे सर हिला के कहा अब यह दरवाज़ा नहीं खुलेगा। और बस वही लम्हा था जब हमारे दिल ऐसे लगे जैसे हमारे कदम ज़मीन में धंस गए हों। उस आदमी की शक्ल देख के दिल कांपने लगा। उसकी आंखों में कुछ अजीब सा चमक रहा था और होंठों पर मुस्कुराहट नहीं, बल्कि एक संजीदा और धमकी भरी कैफियत थी। उसे झूठ बोला था हमसे।
अब ये क्या करना चाहता था? हमारे अंदर खौफ ने जगह बना ली। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। हर छोटी आवाज़ ने हमें सहमा दिया और हम दोनों अपनी जगह जम सी गईं। मैंने छोटी की तरफ देखा, वो भी कांप रही थी। हमारे कपड़े अभी भी गीले थे। बारिश के पानी की ठंडक हमारी हड्डियां तक महसूस हो रही थी। हमने सोचा बाहर भागें, लेकिन दरवाज़ा बंद था और बाहर की बारिश इतनी तेज़ थी कि बाहर जाना मुमकिन नहीं था। मैंने अंदर का मंज़र गौर से देखा। कमरे में रोशनी की कमी थी, हर चीज़ धुंधली लग रही थी, लेकिन जगह में कुछ अजीब सा एहसास था, जैसे यहाँ किसी के कदम अभी अभी नहीं चले थे, लेकिन वक्त के आसार मौजूद थे। हमें समझ नहीं आ रहा था कि यह आदमी किस नीयत से झूठ बोल रहा है और अब हमारे साथ क्या करने वाला है। हम दोनों की सांसें तेज़ हो गई थीं। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था और बारिश की बूंदें बाहर की खिड़की से टकराने की आवाज़ हमारे कानों में गूंज रही थी। हमें फ़ौरन पनाह तलाश करने की ज़रूरत थी, लेकिन अंदर भी कोई महफूज जगह नज़र नहीं आ रही थी। हम दोनों एक दूसरे के करीब हो गए। खौफ के मारे जिस्म कांप रहा था और हर लम्हा हमें ये सोचने पे मजबूर कर रहा था कि अब हमें कैसे बचना है। हवा के झोंके और बारिश की आवाज़ के साथ बूढ़े आदमी की मौजूदगी हमारे दिलों में सनसनी पैदा कर रही थी। हर लम्हा ऐसा लग रहा था जैसे कोई हरकत हमें देख रहा है और हर चीज़ खतरे का पैगाम दे रही है। मैंने छोटी की तरफ देखा। उसकी आंखों में खौफ की झलक थी। हम दोनों जानते थे कि अभी कुछ फैसला करना होगा, वरना सूरत हाल हमारे कंट्रोल से बाहर हो जाएगी। मेरी बहन ने मेरा बाजू पकड़ लिया। उसके लिए तो मैं ऐसी थी कि जैसे मैं बड़ी थी तो मैं उसको बचा लूँगी। बहुत ज़्यादा डर गई, लेकिन मेरी अपनी हालत ख़राब हो रही थी। गले में कांटे चुभने शुरू हो गए थे। सांस मुश्किल से आ रही थी। हमने कहा, हटो, दरवाजे के आगे से रास्ता दो, लेकिन वो पागल बूढ़ा नहीं हट रहा था। उसने कहा, आज तो मेरा लकी डे है। मैं समझ गई उसके इरादे नेक नहीं हैं और हमारे साथ कुछ बुरा हो जाएगा और हमारे माँ बाप की इज्जत मट्टी में मिल जाएगी और घर वाले सारे हंसेंगे कि और भेजो लड़कियों को बाहर पढ़ने के लिए। अब तो माँ की बात भी याद आने लगी कि मौसम ख़राब था और माँ ने कहा था कि कॉलेज ना जाओ, और हम लोग अपनी मौज मस्ती और मेले के लिए कॉलेज आ गए। पढ़ाई तो हुई कोई नहीं, हमें नहीं आना चाहिए था। और ये भी याद आने लगा कि घर वाले सारे शादी में गए हुए हैं और अगर बारिश हो रही है तो जाहिर है वो शादी वाले घर पे ही रुके होंगे, तो वो घर पे भी नहीं आएंगे। कोई ये भी नहीं सोचेगा कि दोनों लड़कियां अभी तक घर क्यों नहीं आईं। वो यही सोचेंगे कि घर पहुंच गई होंगी और चाबी लेके घर के अंदर इज्जत से बैठी होंगी। फ़ोन हमारे पास कोई था नहीं और बाबा भी इस टाइम नहीं आते थे। इसका मतलब कि आज अगर हमारे सर पे ये मुसीबत आई थी, तो शायद ये मुसीबत भी सोच समझ के आई थी, क्योंकि मुसीबत आने के लिए ये सबसे अच्छा दिन था। न किसी ने हमारे पीछे आना था, न हम यहाँ से निकल के जा सकते थे। मौसम भी ख़राब था, हमारी किस्मत भी ख़राब थी। हम ज़ोर-ज़ोर से चिल्लाने लगीं, लेकिन हमारी आवाज़ भी बाहर नहीं जाती थी, क्योंकि बाहर बारिश की आवाज़ इतनी तेज़ थी कि हमारी चीखें और पुकार कहीं गुम हो रही थीं। बादल बरस रहे थे और बिजली की चमक हर तरफ फैल रही थी। हवा के झोंके इतने तेज़ थे कि हर चीज़ को हिला रहे थे। पानी की बूंदें हमारी आंखों में और बालों में लग रही थी। हमारी किस्मत आज पूरी तरह हमारे खिलाफ थी। उस बूढ़े के इरादे नेक नहीं थे। उसकी आंखों में जो चमक थी वो खौफ पैदा कर रही थी। और उसने अचानक मेरी बहन को एक तरफ धिक्का दिया और मेरी तरफ बढ़ने लगा। मैंने दिल की पूरी ताकत लगा के ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। दिल धड़क रहा था और सांसें तेज थीं। लग रहा था जैसे कोई बड़ी कयामत आ गई है। इतने में अचानक किसी ने ज़ोरदार लात मार के दरवाज़ा खोला और वो कोई और नहीं बल्कि मुनीर था। उसकी शक्ल देख के मेरी आंखों में सुकून आ गया और मैं सिर्फ इतना कह पाई, बचाओ। उसने एक हाथ से उस बूढ़े आदमी को पकड़ा और उछाल के दूसरी तरफ फेंका। वो बूढ़ा जमीन पे गिरा और सांस लेने के काबिल भी न रहा। ये सब कुछ एक झटके में हुआ। मैं हैरान थी कि ये कैसे मुमकिन हुआ। ये फिल्मों के हीरो की तरह सब कुछ कर रहा था, जबकि ये तो मामूली सा लड़का था, जैसे हम अक्सर बाजार और गोलगप्पे की दुकान पे देखते थे। बूढ़ा आदमी डर गया और कदम पीछे हटे। मुनीर ने हमें फौरन पकड़ा और कहा, चलो यहाँ से। हम दोनों ने अभी अपनी जान पे जोर दिया। दिल जोर जोर से धड़क रहा था, खौफ की शिद्दत अभी भी कम नहीं हुई थी। मुनीर ने फौरन एक रिक्शा रोका और हमें बिठाया। पता नहीं वो रिक्शा कहाँ से आ गया था। बारिश तो अब भी ज़ोरों शोर से हो रही थी और हवा के झोंके रिक्शे को हल्का सा झटका दे रहे थे। मुनीर ने पूछा, हमारा घर कहाँ है, और हमें घर तक ले जा के छोड़ा।
راستے میں بار بار پوچھتا رہا، ٹھیک ہو نا؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں؟ ڈر تو نہیں گئی؟ ہم دونوں نے سر ہلا کے جواب دیا۔ گھر پہنچنے پر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں نے چابی اٹھا کے دروازہ کھولا۔ منیر نے کہا، میں اندر نہیں آ سکتا، تم لوگ اپنا خیال رکھنا، دروازہ بند کر لینا، کسی کو کچھ نہ بتانا، سب ٹھیک ہے۔ اس نے مجھ سے 3 4 دفعہ پوچھا، تم ٹھیک ہو نا؟ تم ٹھیک ہو نا؟ میں نے کہا ہاں۔ ہم دونوں بہنیں ایک دوسرے کے گلے لگ کے رونے لگیں۔ ہم اتنی خوف زدہ تھی کہ آج ہمارے ساتھ کیا ہونے والا تھا، یہ سوچ کے کام سی گئی تھی۔ ہم نے جلدی جلدی کپڑے بدلے اور اپنے آپ کو نارمل کیا، لیکن رات تک ہم دونوں کو بخار ہو گیا۔ ہماری ماں اور بابا دونوں بہت پریشان ہو گئے۔ ہم نے کہا بارش میں آئے تھے، کپڑے گیلے ہو گئے تھے اس لیے بخار ہوا، لیکن اصل میں بخار ڈر کی وجہ سے ہوا۔ ہم نے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہمارے ساتھ کچھ برا نہیں ہوا۔ میں ابھی بھی سوچ سوچ کے حیران ہوں کہ منیر کیسے آ گیا، کس طرح اتنے جھٹکے میں دروازہ توڑ دیا اور ہماری جان بچائی۔ یہ سب کچھ ایک خواب جیسا لگ رہا تھا، لیکن حقیقت سامنے تھی۔ ہم زندہ بچ گئی تھیں۔ ہم دونوں بہنیں ایک دوسرے کے قریب رہ کے تھوڑی دیر خاموش بیٹھی رہیں۔ بارش کی آواز اب بھی سنائی دے رہی تھی، لیکن اب ہم دونوں کے دل میں سکون تھا اور وہ لمحہ ختم ہو گیا اور ہم محفوظ ہیں۔ میں بار بار اپنے ذہن میں وہ منظر دہراتی کہ کیسے منیر نے ہمارے لیے خطرہ محسوس کر کے ایک فلمی ہیرو کی طرح سب کچھ کر دکھایا۔ راستے کی وہ خوفناک آوازیں اب بھی کانوں میں گونج رہی تھیں، لیکن ہم جان چکی تھیں کہ آج ہمیں کسی معجزے کی ضرورت تھی، اور وہ معجزہ منیر کی شکل میں ہمارے سامنے آ گیا تھا۔ رات کے سناٹے میں بارش کی ٹھنڈی بوندیں اب بھی چھت سے ٹپک رہی تھیں، لیکن ہم دونوں کو لگ رہا تھا جیسے ہر چیز اب محفوظ ہے اور ہمارا خوف ختم ہو گیا ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کے کہا کہ آج کے بعد ہم ہمیشہ محتاط رہیں گے اور ایسے کسی بھی خطرے سے بچنے کے لیے تیار رہیں گے۔ اگر یہ بات گھر والوں کو پتہ چل جاتی، اگر اتنا بھی پتہ چل جاتا کہ ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہوا، ہمیں کسی نے بچا لیا اور ہم حفاظت سے گھر آ گئے، تب بھی انہوں نے یہ کہنا تھا کہ تم لوگوں کے ساتھ کچھ ہوا ہے، تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو، اور اس پہ بھی ہماری پڑھائی بند ہو سکتی تھی اور ہمارے لیے بڑے مسائل ہو سکتے تھے۔ اس لیے ہم نے اپنی زبان پہ تالے لگا لیے، ہم نے اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ مجھے میری چھوٹی بہن نے کہا کہ ہمیں منیر کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اس نے ہم پہ بہت بڑا احسان کیا، ہماری عزت بچائی ہے۔ میں نے اس کی بات سنی اور دل میں سوچا، واقعی آج تک کسی نے ہماری جان اور عزت کے لیے اتنی فکر نہیں کی تھی۔ وہ دن یاد آتے ہی کانپتی ہوں۔ بارش، خوف اور وہ بوڑھا آدمی سب کو سامنے آ جاتا ہے، لیکن سب سے بڑی حقیقت یہ تھی کہ منیر نے ایک لمحے میں ہماری مدد کر کے ہماری جان بچائی تھی۔ ہم دونوں 2 دن بعد کالج گئے تو راستے میں ہر طرف سے یادیں آ رہی تھیں۔ ہم دیکھتی رہیں کہ وہ جگہ جہاں منیر کا ہوٹل تھا وہ بند تھا۔ پہلے تو دل میں لگا شاید آج نہیں آئے گا، لیکن جیسے ہی ہم قریب پہنچے دیکھا وہ وہاں کام ہی نہیں کر رہا تھا۔ ہم نے چند دن تک کوشش کی کہ کہیں نظر آ جائے، لیکن وہ نہیں ملا، اور وہ جو آنٹی کا گھر تھا اس پہ بھی تالا لگا ہوا تھا۔ ایک دن تالا لگا ہوا تھا، دوسرا دن بھی یہی حالت تھی۔ ہم لوگوں نے تقریباً 10 15 دن تک بار بار دیکھا، لیکن تالے ہی لگے ہوئے تھے اور منیر بھی اس ہوٹل پہ کام نہیں کر رہا تھا۔ پھر میں نے ہوٹل والے سے پوچھا، اس نے کہا بڑا اچھا لڑکا تھا، بڑا اچھا کام کر رہا تھا، لیکن اس نے اپنا کام چھوڑ دیا، کہیں چلا گیا، ہمیں نہیں پتا کہاں گیا۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ شاید واقعی کہیں چلا گیا۔ شکریہ بول دینا چاہتی ہوں، مگر الفاظ کیسے ادا کروں؟ یہ سب کچھ یاد آتا تو دل دھڑکنے لگتا اور آنکھیں نم ہو جاتی۔ میں نے محسوس کیا کہ دھیرے دھیرے یہ یاد مصیبت میں بدل گئی۔ مجھے اس سے محبت ہو گئی۔ وہ ہماری جان بچا کے ہماری عزت کی حفاظت کر گیا تھا۔ وہ ایک اچھا انسان تھا، اور یہ سب کچھ سوچ کے میرا دل گرم ہو گیا۔ اب وقت گزرتا گیا اور ہماری پڑھائی مکمل ہو گئی۔ ہم نے پیپر دے دیے اور نتیجہ آیا۔ ہم دونوں نے اچھے نمبر حاصل کیے۔ میں تو وظیفہ بھی حاصل کر گئی تھی۔ اس کامیابی کے بعد گھر والوں کے سامنے ہماری عزت بڑھی تھی۔ ہمارے والدین خوش تھے، لیکن دادی اور دیگر افراد کی طرف سے ہماری کامیابی پہ مبارکباد نہیں آئی۔ ماں باپ ہمارے لیے خوش تھے، اور ہم نے دل سے محسوس کیا کہ انہوں نے ہماری محنت کی قدر کی اور ہم سب کے سامنے فخر محسوس کیا۔ 3 4 مہینے اور گزر گئے اور ایک دن بابا نے کہا کہ آپ شادی کروا دیں گے، لیکن میں تو دل ہی دل میں صرف منیر کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ مجھے اس سے اتنی محبت ہو گئی تھی کہ اس کے بغیر دل کسی اور کے لیے نہیں مان رہا تھا۔ میں نے سوچا یہ محبت کیسے ہوئی کہ مجھے اس کے نام کے علاوہ کچھ بھی یاد نہیں رہا۔ میں جانتی تھی کہ شاید وہ کہیں اور چلا گیا ہوگا، شاید مجھے دوبارہ کبھی نہ ملے، اور یہی خیال دل کو اداس کرتا اور خواب میں بھی اس کی شکل نظر آتی۔ ہر رات جب میں سوچتی کہ آج کے بعد منیر کہاں ہوگا، تو دل میں ایک عجیب سا درد ہوتا اور ایک امید بھی پیدا ہوتی کہ کہیں وہ مجھے یاد کر رہا ہوگا۔
کہیں اس کے دل میں بھی وہ لمحہ محفوظ ہوگا جو اس نے ہمیں بچانے میں گزارا تھا۔ دل میں یہ خیال آتا کہ شاید قسمت ہمارے ساتھ ہے اور شاید وہ کہیں دوبارہ ہمارے سامنے آ جائے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ ہمیں اس کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ یہ سب کچھ یاد آتے ہوئے آنکھوں میں نمی آ جاتی اور دل دھڑکنے لگتا۔ میں سوچتی کہ ایک انسان کی نیک نیتی اور دل کی محبت کس طرح زندگی بدل سکتی ہے۔ میں جانتی تھی کہ منیر نے ہماری زندگی میں سب سے بڑی جگہ بنا لی۔ ہم دونوں بہنیں پڑھائی کے بعد اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے لگیں، لیکن دل کہیں نہ کہیں اس ایک لمحے میں پھنس گیا جو منیر نے ہمیں بچانے میں گزارا۔ میں نے محسوس کیا کہ محبت کا تعلق صرف ساتھ رہنے یا دیکھنے سے نہیں ہوتا، بلکہ دل میں کسی کی نیک نیتی اور قربانی کی وجہ سے بھی محبت پیدا ہو سکتی ہے۔ اور میرے دل میں وہ لمحہ ہمیشہ محفوظ ہو گیا کہ کس طرح ایک عام سا لڑکا ہماری زندگی میں سب سے بڑا ہیرو بن گیا، اور اس کی یاد اب بھی میرے دل میں رہتی ہے۔ میری چھوٹی بہن کو بھی میرے لیے برا لگ رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ میں منیر سے محبت کرتی ہوں، میرے دل میں اس کے لیے جذبات ہیں، لیکن میرے لیے رشتہ آ چکا تھا۔ میرے لیے جس کا رشتہ آیا تھا وہ بہت بڑا آدمی تھا، بہت امیر گھر سے رشتہ آیا تھا۔ اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا، اس کا بہت بڑا بنگلہ تھا، اور اس کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ کسی بہت ہی خفیہ ایجنسی میں کام کرتا ہے، اس لیے بتا نہیں سکتا، لیکن امیر آدمی ہے اور شریف لوگ ہیں۔ بابا نے فوراً ہاں کر دی۔ میرے سارے رشتہ دار حیران رہ گئے کہ اتنا بڑا آدمی رشتہ لے کے آ گیا، وہ بھی بنا کسی کنیکشن کے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے تصویر دیکھنے سے بھی انکار کر دیا اور کہا بس مجھے کچھ نہیں دیکھنا، بس آپ لوگ شادی کر دیں، کرنی ہے تو۔ انہوں نے میری شادی سادگی سے کروا دی۔ ہمارے خاندان میں لڑکا لڑکی کو ساتھ بٹھانے کا رواج نہیں تھا۔ میں نے اپنے دلہے کو غور سے دیکھا ہی نہیں، ایک نظر دیکھی تھی تو وہ صحرا پہنا ہوا تھا۔ شادی کے بعد وہ مجھے رخصت کروا کے اپنے بنگلے میں لے گیا۔ بنگلہ اتنا بڑا تھا جیسے ایک چھوٹا محل ہو، لیکن سب کچھ اتنا خاموش اور خوشگوار تھا کہ دل کو سکون ملتا تھا۔ اسے کہا میرے کوئی رشتہ دار نہیں، اسی لیے گھر پہ کوئی بھی نہیں۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی تھی، گھونگھٹ سے چہرہ ڈھکا ہوا تھا، جیسے وہ ہلکے ہاتھوں سے میرا گھونگھٹ اٹھا رہا تھا۔ میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ منیر تھا، لیکن اس نے اپنا نام سلمان بتایا۔ مجھے دیکھ کے ہنسنے لگا۔ میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو وہ ابھی بھی ہنس رہا تھا، اور میں نے خود کو ہاتھوں میں پکڑا اور سانسیں قابو میں لانے کی کوشش کی۔ اس نے کہا ہوش نہیں ہو، تھوڑا خیال کرو، میرا آج ہماری زندگی کی سب سے خوبصورت رات ہے۔ میں نے حیرانی سے پوچھا تم کیسے یہ سب کیسے کر سکتے ہو؟ تم تو صرف ایک عام لڑکے لگتے تھے۔ اس نے کہا میں کوئی گول گپے بیچنے والا نہیں تھا، میں ایک ایجنسی کا بندہ ہوں، وہاں کھڑا ہوا تھا کیونکہ مجھے جاسوسی کرنی تھی۔ میرا نام سلمان ہے تاکہ تمہیں اچھا لگے، اور میں نے تمہاری جان بچائی کیونکہ میں نے کھڑکی سے تمہیں دیکھا تھا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور دل میں سوچا کہ یہ سب کیسے ممکن ہوا۔ اس نے بتایا کہ وہ آدمی جو ہماری زندگی میں خطرہ بن گیا تھا ذہنی مریض تھا، اس کا علاج چل رہا تھا، وہ واقعی پاگل تھا اور اس کی وجہ سے ہمیں خطرہ لاحق ہوا تھا۔ وہی وجہ تھی کہ میں نے اس وقت ہیرو کی طرح سب کچھ کر دیا اور اپنی بہن کے ساتھ محفوظ رہنے کی خوشی میں منیر نے سب کچھ سنبھالا۔ وہ ہنسا اور کہا پھر کچھ مہینے بعد میں نے تمہارے ساتھ رشتہ بھیجا۔ مجھے لگا تم مجھے دیکھ کے ہی پہچان جاؤ گی، لیکن تم نے ابھی تک نہیں پہچانا۔ میں نے کہا میں نے تصویر نہیں دیکھی، لیکن اسما نے دیکھی تھی، اس نے بھی مجھے نہیں بتایا۔ وہ ہنسنے لگا اور کہا اسے سب اس لیے نہیں بتایا تاکہ تمہیں سرپرائز ملے۔ پھر بتاؤ کیسا لگا سرپرائز؟ میں خوشی سے رونے لگی۔ میں نے کہا یہ سب بہت خوبصورت ہے، تمہیں دیکھ کے دل سکون پاتا ہے۔ اس نے کہا رو کیوں رہی ہو؟ اب تو تم نے ساری زندگی میرے ساتھ ہی گزارنی ہے، اور بس ہنسی خوشی ہماری زندگی کا آغاز ہوا۔ اس کے بعد میری زندگی بالکل بدل گئی۔ ہر دن ہر لمحہ خوشیوں سے بھرا ہوا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہر لمحہ جیتے، صبح کی دھوپ میں ایک ساتھ چائے پیتے، بچوں کے ساتھ کھیلتے، اور شام کے وقت باغیچے میں بیٹھ کے ہر چھوٹے لمحے کا لطف اٹھاتے۔ ہم نے ایک دوسرے کی زندگی میں ہر چھوٹی چھوٹی خوشی کو قیمتی سمجھا۔ شام کے وقت جب سورج غروب ہوتا تو بنگلے کی کھڑکی سے سورج کی سنہری روشنی ہمارے کمرے میں آتی، اور ہم ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ کے دن بھر کی تھکن اور ہر پریشانی بھول جاتے۔ زندگی میں پہلے دنوں میں چھوٹی چھوٹی باتیں بھی خوشی کا باعث بنی۔ ہر بار جب منیر مجھے گلاب لاتا یا صبح ناشتے میں پسندیدہ چیزیں لے آتا، دل خوش ہو جاتا۔ ہمارے گھر کے کمرے، صحن، باغیچے، ہر جگہ خوشی کی گونج ہوتی، ہر لمحہ محبت کی خوشبو سے مہکتا رہتا۔ ہم دن کے کئی لمحے ہنس ہنس کے گزارتے،
شام کے وقت بچے ہمارے ساتھ کھیلتے اور ہم دونوں کی ہنسی کی آواز پورے بنگلے میں گونجتی۔ بچوں کے قدموں کی چھوٹی چھوٹی آوازیں اور ہنسی ہماری زندگی میں خوشیوں کا رنگ بھر دیتی۔ اسما کی شادی کے بعد ہماری بات چیت اور خوشیاں دگنی ہو گئیں۔ وہ خوش تھی اپنے شوہر کے ساتھ اور میں بھی اپنی فیملی میں خوش تھی۔ ہم نے دونوں بہنیں اپنی محنت اور تعلیم کے ساتھ اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کی اور اپنے والدین کے لیے فخر بنی۔ ماں باپ کی آنکھوں میں خوشی اور فخر کی جھلک ہر دن ہماری محنت کا صلہ دیتی۔ میرے بچوں کی پیدائش کے بعد زندگی میں ایک نیا رنگ آیا۔ ان کی ہر مسکراہٹ، ہر حرکت ہمیں خوشی دیتی۔ ہم رات کو ان کے لیے کہانیاں سنتے اور دن بھر کے تجربات ان کے ساتھ بانٹتے۔ بچوں کی ہنسی اور چھوٹے چھوٹے کھیل ہماری زندگی کے سب سے حسین لمحے بن گئے۔ بچوں کے ساتھ وقت گزارنا ہماری محبت کو اور مضبوط کرتا اور منیر کے ساتھ ہر لمحہ خوشیوں سے بھرا رہتا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے قریب رہتے اور ہر چھوٹی بات پہ خوش ہوتے۔ ہمارا گھر ہر دن عید، ہر دن خوشی کا منظر لگتا جیسے ہر دن نیا تحفہ ہو۔ زندگی میں ایک دوسرے کے لیے وقت نکالنا، کھانا ساتھ پکانا، باغیچے میں بیٹھ کے چائے پینا اور شام کے وقت کھڑکی سے سورج غروب ہوتے دیکھنا ہماری روزمرہ کی خوبصورت یادیں بن گئی تھیں۔ ہر موسم، ہر دن، ہر لمحہ ایک دوسرے کے ساتھ زندگی کی خوشیوں میں گزرتا۔ میں اب بھی اکثر سوچتی ہوں کہ زندگی کس طرح بدل گئی اور کیسے ایک عام سا آدمی ہماری زندگی میں سب سے بڑا ہیرو بن گیا۔ منیر کے بغیر زندگی کا تصور بھی ناممکن لگتا ہے۔ ہر سال سالگرہ، ہر چھوٹی کامیابی، ہر دن کی چھوٹی خوشیاں، سب کچھ ہم نے مل کے منایا۔ بچے ہمارے ساتھ خوش تھے اور ہم دونوں بھی خوشی سے جھومتے۔ ہر دن کے لمحات قیمتی لگتے۔ ہر شام کی ہلکی روشنی میں بیٹھ کے ہم ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے دن کے لمحات یاد کرتے اور دل سے ہنستے۔ اب شادی کو 8 سال ہو گئے ہیں اور اس دوران ہماری زندگی ہر لمحہ محبت، خوشی اور سکون سے بھری رہی ہے۔ 2 بچے ہماری زندگی میں خوشیوں کی روشنی بن گئے ہیں۔ وہ ہر روز ہمیں مسکراہٹ دیتے ہیں اور ہر دن ہماری محبت کو مزید مضبوط کرتے ہیں۔ اسما بھی اپنی شادی شدہ زندگی میں بہت خوش ہے۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچنگ کرتی ہے اور بچوں کے ساتھ ہر دن نئی کہانیاں تخلیق کرتی ہے۔ ہمارے والدین ہمارے لیے فخر ہیں اور ہر دن ہماری کامیابی پہ مسکرا کے دعا کرتے ہیں۔ ہم دونوں بہنیں اپنی زندگی میں کامیاب ہو کے اپنے والدین کے لیے باعث فخر ہیں۔ ہر صبح جب سورج کی روشنی بنگلے میں آتی ہے، میں اور منیر ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے ہنستے ہیں اور دن بھر کی محنت اور محبت کی قدر کرتے ہیں۔ شام کے وقت جب ہم بچوں کو کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے لمحات ساتھ گزار رہے ہوتے ہیں تو دل میں ایک سکون اور خوشی ہوتی ہے۔ زندگی کی ہر ایک لمحہ، ہر ایک دن اور ہر ایک رات ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ محبت، سمجھداری اور قربانی کیسے زندگی کو حسین بنا سکتی ہے اور کیسے ایک انسان کی نیک نیتی اور محبت زندگی کے سب سے مشکل لمحات میں روشنی اور سکون لا سکتی ہے۔ اب میں ہر دن اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میرے ساتھ منیر ہے اور ہمارے بچے ہماری زندگی کو خوشیوں سے بھر رہے ہیں۔ ہر لمحہ، ہر دن، ہر شام ہماری زندگی کے حسین مناظر بن گئے ہیں۔ میں اپنی بہن کے ساتھ خوش ہوں، اپنے والدین کے لیے فخر ہوں، منیر کے ساتھ ہر لمحہ محبت کے رنگ میں ڈوبی ہوئی ہوں۔ ہماری زندگی میں خوشیوں کی روشنی ہر دن بڑھتی جا رہی ہے اور ہر لمحہ ہمارے لیے ایک نعمت ہے جیسے ہم دل سے محسوس کرتے ہیں اور ہر دن ایک نیا حسین منظر تخلیق کرتا ہے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے میں اس دنیا کی سب سے خوش قسمت لڑکی تھی جس کے ماں باپ بھی اچھے تھے، بہن بھی اچھی تھی، شوہر بھی ہیرو جیسا تھا۔ واقعی ابھی تک ہیرو جیسا ہی ہے۔ مجھے اپنے شوہر پہ بہت فخر ہے۔ وہ کیا کرتا ہے میں ابھی بھی نہیں بتا سکتی، لیکن وہ بہت اچھا کام کرتا ہے اور اس نے واقعی محبت نبھائی اور یہ ثابت کیا کہ جب مرد کسی عورت کو اپنا بنانا چاہتا ہے تو وہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اگر اسی جگہ کوئی کم ظرف، نیچ قسم کا مرد ہوتا تو شاید وہ میری جان بھی نہ بچاتا، میری عزت بھی نہ بچاتا، اور بچا لیتا تو بعد میں یہ سوچتا کہ یہ لڑکیاں اس گھر میں کیوں گئی تھیں۔ ہو سکتا ہے اپنی مرضی سے گئیں اور رشتہ تو کبھی نہ بھیجتا، لیکن سلمان جیسا مرد واقعی مرد تھا۔ اس نے واقعی رشتہ بھیجا، اپنا بنایا، عزت دی، محبت دی، اولاد دی اور سارا کچھ ٹھیک کیا۔ اس کے ساتھ میں بہت خوش ہوں۔